अस्सलाम वालेकुम प्यारे दोस्तों, क्या हाल चाल है। आप सब कैसे हैं। उम्मीद करता हूं कि आप सब खैरियत से होंगे। अल्लाह ताला आप सबको हमेशा खुश रखे, खुश रहा करें। अल्लाह ताला आप सब के लिए आसानियां पैदा करें और आप दूसरों की आसानियां पैदा करें। ना मुझे आप लोग बार बार एक क्वेश्चन करते हैं मेरे पुराने चैनल पर, जो लवली मिर्ज़ा जर्मनी है, उस पर काफ़ी अभी तक कमेंट्स आ रहे हैं, बार बार आ रहे हैं। वो भी मेरा ही चैनल है, लेकिन उसको फ़िलहाल प्रॉब्लम हुई है तो वो स्टॉप है, बंद किया है। लेकिन ये दोनों अब चलेंगे साथ साथ। तो उस पे अभी भी कमेंट्स आ रहे हैं, बार बार आ रहे हैं, और मेरे नए चैनल पे भी आ रहे हैं इसी पे, कि भाई हमारे पास कोई डॉक्यूमेंट्स नहीं है, हम असाइलम कैसे करेंगे। आज मैं छोटी सी मुख्तसर वीडियो बताऊंगा। आपने अगर इंटरेस्टेड है तो पूरी गौर से देखें मेरे भाई। कि ठीक है, हर बंदे के पास असाइलम करने के लिए डॉक्यूमेंट्स नहीं होते, लेकिन हर बंदे के पास होते भी नहीं है, कई दफ़ा नहीं भी होते, कई दफ़े होते हैं बिल्कुल। लेकिन इसमें यह बात है कि जिनके पास डॉक्यूमेंट्स हैं, बाय फॉर एग्जांपल उनके पास एफआईआर है, कोई पुलिस दरखास्त है, कोई डिजिटल सबूत है, कोई प्रिंट मीडिया का सबूत है, कोई किसी भी किस्म का आपके पास कोई सबूत है, तो बहुत बेहतर है, आपका केस स्ट्रांग हो सकता है। लेकिन अगर आपके पास कोई भी डॉक्यूमेंट्स नहीं है तो फिर भी आप साइलम डाल सकते हैं। मेरी बात ये गौर सुने, आपको जान का खतरा है, आपने साइलम डालना है, आप साइलम डाल सकते हैं। इसमें बिल्कुल कोई कबाहत या कोई हर्ज नहीं है कि जी मेरे पास कोई डॉक्यूमेंट्स नहीं है लेकिन मेरी जान को खतरा है, लेकिन मैं कैसे साइलम करूंगा। एक बात याद रखें, 70% या 80% लोगों के पास कोई भी डॉक्यूमेंट्स नहीं होते। उसके बावजूद वो पूरी वर्ल्ड से आते हैं। इंडिया से बहुत लोग आते हैं, पाकिस्तान से, बांग्लादेश से, श्रीलंका से, पूरी वर्ल्ड से आते हैं लोग, मलेशिया से, कि जिनके पास डॉक्यूमेंट्स नहीं होते। हर किसी बंदे के पास तो एफआईआर ऊपर नहीं कटी, या उसने कटवाई है, या उसके पास कोई ऐसा अखबार का सबूत है, या कोई डिजिटल प्रिंट मीडिया कोई भी ऐसा सबूत है, ऐसा नहीं होता। मेरे दोस्तों, आप ज़हन को रिलैक्स करें, इजी रहें। लेकिन अगर आपके पास कोई भी सबूत नहीं है तो आप असाइलम तब भी डाल सकते हैं। इसमें ज़रूरी नहीं है कि आपके पास डॉक्यूमेंट्स होंगे तो आप असाइलम डाल सकते हैं। अगर आपके पास डॉक्यूमेंट्स नहीं है तो आपने अंदाजे बयां, आपका कॉन्फिडेंस लेवल जो है हाई होना चाहिए। आप जब एक चीज़ को बयान करें तो वो आपको, आप जज को मुतासर कर सकें कि वाकई आपको जान का खतरा है, आप अपनी जान बचा कर आए हैं। एक बात याद रखें कि असाइलम करते वक्त मुख्तलिफ स्टोरियां ना डाला करें। मुख्तलिफ पंजाबी च कहते हैं कहानियां ना पाया करो, सज्जे खब्बे की हो रहा, महल्ले च की हो रहा है, शहर च की हो रहा, मुल्क च की हो रहा है। ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਜਰਮਨ ਦੀ ਗਵਰਨਮੈਂਟ ਨੂੰ, ਜਰਮਨ ਦੇ ਜੱਜਾਂ ਨੂੰ, ਜਿਹੜੇ ਜੱਜ ਬੈਠੇ ਹੁੰਦੇ ਨੇ, ਕੋਈ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਟੈਨਸ਼ਨ ਨਹੀਂ, ਕੋਈ ਮਸਲਾ ਨਹੀਂ ਹੈ। ਉਹ ਇੱਕੋ ਗੱਲ ਪੁੱਛਦੇ ਨੇ ਕਿ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕੀ ਮਸਲਾ ਹੈ, ਤੁਸੀਂ ਆਪਣੇ ਬਾਰੇ ਦੱਸੋ, ਸਿਰਫ ਆਪਣੀ ਜ਼ਾਤ ਦੇ ਬਾਰੇ। ਅਗਰ ਤੁਸੀਂ ਇਹ ਵੀ ਕਹੋ ਕਿ ਮੇਰੇ ਭੈਣ ਭਰਾਵਾਂ ਨੂੰ ਮਸਲਾ ਹੈ, ਮੇਰੇ ਮਾਂ-ਬਾਪ ਨੂੰ ਮਸਲਾ ਹੈ ਤੇ ਮੈਂ ਆ ਗਿਆ, ਕਾਮਨ ਸੈਂਸ ਦੀ ਗੱਲ ਹੈ ਨਾ। ਉਹ ਕਹਿਣਗੇ ਕਿ ਮਸਲਾ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਹੈ, आ तू गए हैं क्यों। इसलिए जिसको मसला है उसने बयान करना है कि मुझे क्या मसला था, मैं अपनी जान बचाकर जर्मनी आया हूं, प्लीज मुझे इधर एक तहफ़्फ़ुज़ दिया जाए, मेरी जान को बचाया जाए, ताकि मैं जान बचाकर इधर आ गया हूं। असाइलम का मकसद क्या है कि आपकी जान को खतरा था, आपने मुल्क से इधर आ गए हैं, आपने हिजरत की है, या आप वैसे आ गए हैं, तो जान बचाने के लिए तो फर्ज है वैसे अपनी जान बचाएं। तो आप अपनी जान बचा कर आए हैं। हमारे लोगों को वाकई बड़ी अवेयरनेस नहीं है, बहुत लोगों को पता नहीं है। हम भी जर्मनी में आए तो पता चला, लेकिन मुझे 24 साल हो गए हैं, मैंने बेशुमार लातादाद केस सुने हैं दोस्तों से। मैं सोशल वर्क भी करता रहा हूँ, काफ़ी देर मैंने किया, 10-12 साल। तो लोगों को पता नहीं होता क्या केस करना है। जब वो पहला बयान देते हैं तो वो बिल्कुल टोटल गलत होता है। ऐसे कहानी बना के बता दी कि जी मेरे सिटी में बहुत ज़्यादा मसला चल रहा है ये मसला है, मजहबी मसला है, या पॉलिटिकली मसला है, सियासी मसला है, तो इसलिए मैं आ गया। जज सबसे पहला आपको सवाल ये करता है, भाई मसला पूरे मोहल्ले को है, पूरा मोहल्ला क्यों नहीं जर्मन आया। अगर पूरे शहर को है तो पूरा शहर क्यों नहीं जर्मन आ गया। तो अगर आप ये कहेंगे, एक बंदे ने ये भी बयान दिया वाकई कि मैंने खुद उसके साथ गया कि जी पाकिस्तान में हालात बड़े ख़राब है, मैं आ गया। वो कहता है पूरा पाकिस्तान ही जर्मन आ जाए, फिर ऐसे ही होगा ना। आपने ये पर्सनल मसला बताना है। असाइलम की अगर आप बारीकी को समझ गए तो आपके काफ़ी मसले हल हो जाएंगे कि आपने असाइलम डालना क्या है। मेरे भाई, आपने असाइलम ये डालना कि आपकी जान को खतरा है, आप अपनी ज़ाती जान बचाकर इधर आ गए हैं, तो मुझे प्लीज़ तोहफ़्फ़ दिया जाए, मैं आपसे जान की हिफाजत चाहता हूँ और मुझे इस मुल्क में स्टे दिया जाए। ये असाइलम है। हम लोग को तो असाइलम ही और कुछ समझ लेते हैं
کہ پتہ نہیں وہ ہمیں کام دیں گے، وہ ہمیں یہ دیں گے، وہ ہمیں گھر دیں گے، وہ ہمیں پیسہ دیں گے، سب کچھ دیتے ہیں، سب کچھ دیتے ہیں، لیکن ایک لمٹ کے اندر رہ کے. اگر ہم نے سائلم ڈالنا تو ہم نے کہیں آ کے منسٹر وغیرہ تو لگنا نہیں ہے نا. ایک سائلم اپنی جان بچانے کے لیے آ رہا ہے نا. اسائلم کا مطلب کیا ہے کہ ایک جان بچانے کے لیے وہ اپنے پیش کر رہے ہیں اپنے آپ کو. تو پلیز اپنا مسئلہ ڈسکس کریں. اور ایک بات اور کہوں، جب بھی آپ جرمنی میں اسائلم ڈالیں، آپ وکیل کے پاس ساتھ ہی بیٹھے ہوں گے. ادھر پاکستان کی طرح عدالت نہیں ہوتی کہ آپ کو کٹہرے میں کھڑا کیا جائے گا، آپ مجرم ہیں، ایسا کچھ نہیں ہے. آپ کو ٹیبل بائی ٹیبل بٹھایا جائے گا. جج جیسے بیٹھا ہوگا، 2 ٹیبل کی جگہ چھوڑ کے تقریباً 2 میٹر یا 3 میٹر آپ نے سامنے بیٹھا ہونا ہے. آپ نے اس کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کے بات کرنی ہے تاکہ اس کو پتا چلے کہ آپ کو مسئلہ ہے، جینوئن مسئلہ ہے، آپ اس لیے اپنی جان بچا کر آئے ہیں. آپ نے کانفیڈنس سے ظاہر کرنا ہے کہ آپ کو مسئلہ ہے. آپ نے اپنے موومنٹ سے، اپنے جسم کی حرکت سے، ہر طرح کی موومنٹ سے آپ نے اس کو امپریشن دینا ہے کہ جی میری جان کو خطرہ ہے، تو میں آپ کے پاس فریاد لے کے آیا ہوں کہ پلیز میری جان کی حفاظت کریں اور مجھے یہاں رہنے کا سٹے دیا جائے، مجھے پاسپورٹ دیا جائے تاکہ میں کھل کے رہ سکوں، اپنی جان کی حفاظت کر سکوں، آزادی سے جی سکوں، آزادی سے رہ سکوں، آزادی سے کھا پی سکوں، تاکہ میں مکمل طور پہ اپنے آپ کو سیو کروں، میں اپنی فیملی بلوا سکوں. آپ نے یہ جب باتیں کرنی ہے اور تب جج کو امپریس کرنا ہے. اگر وہ امپریس ہو گیا، یہ یہاں میں بات بتاؤں، بڑے غور سنیں، یقین کریں، خدا جانتا ہے ادھر بہت سارے لوگ بہت سارے ڈاکومنٹس لے کے آئے ہیں، اتنی بڑی فائلیں لے کے آئے ہیں، موٹی موٹی فائلیں لے کے آئے ہیں، لیکن کیس فیل ہو گیا ہے. کیوں؟ پیپر تو پیپر ہوتا ہے. انسان کا انداز بیاں، کانفیڈنس اس کو متاثر کرتا ہے کہ نہیں کرتا ہے. میں بڑے سارے لوگوں کو دیکھا ہے کہ وہ کیس فیل ہو گئے ہیں. ایک بندہ میں نے ادھر آئے دیکھا ہے گیزن میں کہ جس کے پوسٹر لگے ہوئے تھے کہ اس کے خلاف جو بھی ہے، وہ بندہ ادھر آ گیا، اس نے لا کے سب کچھ ثبوت دیے کہ یہ میرے خلاف پوسٹر لگے ہیں، اس کو ایسے کرو، وہ کرو، جو بھی ہے. اس کا کیس فیل ہو گیا کیونکہ اس نے اوور کانفیڈنس ہو کے یہ بتانے کی کوشش کی کہ میں تو بادشاہ ہوں. ایسا نہیں ہے بھائی. آپ ایک ملک دوسرے ملک میں آئے ہیں اور ایک دنیا کے اسٹرانگ ملک میں آپ نے اپنے آپ کو ثابت کرنا ہے. میں یہ نہیں کہہ رہا کہ آپ کو کم تر ثابت کریں، لیکن آپ اپنے کانفیڈنس ثابت کریں، اس کو امپریس کریں، اور اس ٹائم وہ ماحول آپ پہ طاری ہونا چاہیے کہ آپ کی جان کو واقعی خطرہ ہے. یہ تھوڑی ہے کہ آپ پروٹوکول دے رہے ہیں، آپ ہنس رہے ہیں میری جان کو خطرہ ہے تو میں آ گیا ہوں. آپ سیر کرنے آئے کہ آپ پروٹوکول، آپ اسائلم لینے آئے ہیں؟ میرے بھائی، وزٹ اور چیز ہے، آپ ٹورسٹ ویزے پہ آتے ہیں اور چیز ہے. آپ سیر کرنے نہیں آئے، آپ اپنی جان بچا کر آئے ہیں. آپ ایک منٹ کے لیے سوچیں، چھوٹی سی مومنٹ کے لیے، کہ جب ایک بندہ جان بچا کر بھاگتا ہے، فار ایگزامپل، مائنڈ نہ کیجیے گا، معذرت چاہتا ہوں پہلے ہی، آپ اپنے کنٹری میں ہیں، آپ کے پیچھے ایک بندہ تلوار لے کے بھاگا ہوا ہے کہ میں نے آپ کو مار دینا ہے، تو آپ کیسے جان بچائیں گے؟ اور اگر آپ کی جان بچ گئی تو آپ کیسے خوشی فیل کریں گے؟ یہ مومنٹ ہونی چاہیے. اور واقعی میں کہہ رہا ہوں، میری بات بری لگے تو معاذ ہے، آپ کو یہ اپنے ہر باڈی موومنٹ سے، کانفیڈنس سے، آپ کو اس کے اپنے کانفیڈنس سے بتانا ہوگا، امپریس کرنا ہوگا کہ یار میری جان کو خطرہ ہے، میں اسی لیے آیا ہوں. آپ کو اس ٹائم جو آپ کے ایکسپریشن ہے وہ بھی آپ کو اس طرح کے ہونے چاہیے. آپ کی موومنٹ، باڈی لینگویج ہر ٹائم پرفیکٹ ہونی چاہیے. اور پلیز محلے کی، اپنے کسی اور چیز کی یہ سٹوری نہ سنایا کریں. میں واقعی کہہ رہا ہوں، اپنی ذاتی سٹوری سنائیں. اپنے ملک کی نہیں سنانی کہ میرے ملک کو خطرہ ہے، اپنے شہر کی نہیں سنانی کہ جی لاہور پورا غلط سائڈ پہ جا رہا ہے، آپ محلے کی نہیں سنانی، خاندان کی سنانی، حتیٰ کہ اپنی بھی نہیں سنانی. آپ اس بات پہ بھی اسائلم نہیں لے سکتے کہ میرے بیٹے کو جان کا خطرہ ہے تو میں جرمن آ گیا ہوں. جج صاحب سے پہلے کراس کوسچن کرے گا، آپ کے بیٹے کی جان کو خطرہ ہے، آپ کا بیٹا کیوں نہیں آیا، آپ کیوں آ گئے ادھر؟ سمجھ گئے نا بات کو؟ باریکی ہے بہت زیادہ، سمجھیں. میں نے سوشل ورک کیا 10-12 سال. آپ نے صرف اپنا مدعا بیان کرنا ہے کہ آپ کی جان کو کیا خطرہ ہے. پوری جو پروٹوکول ہے وہ آپ کے گرد گھومے گی کہ آپ بتائیں آپ کو کیا مسئلہ ہے، کس لیے آئے ہیں، کیوں آئے ہیں، کب آئے ہیں، کیسے آئے ہیں. تو یہ میں نے کہا کہ بتا دوں کہ دوست بار بار پوچھتے ہیں ڈاکومنٹس نہیں ہے کیا ہم اسائلم کرتے ہیں؟ جی ڈاکومنٹس نہیں ہے. بھائی ہر بندے کے پاس ڈاکومنٹس نہیں ہوتے. پورے پاکستان پہ ایف آئی آر تو نہیں کٹی ہوئی، سوچیں، پورے انڈیا پہ ایف آئی آر تو نہیں کٹی، پورے بنگلہ دیش پہ، سری لنکا پہ ایف آئی آر تو نہیں کٹی ہوئی. تو اس لیے 80% لوگوں کے پاس پیپرز نہیں ہوتے. لیکن آپ نے اپنی باڈی لینگویج سے امپریس کر سکتے ہیں. آپ اچھی ایکٹنگ کیجئے گا، اچھی سٹوری ڈالیں، کانفیڈنس کے ساتھ ڈالیں، اس میں جان لگے تو آپ کامیاب ہو سکتے ہیں. ایک ہی انسان آپ کو کامیاب کر سکتا ہے، یہ گر ہے.
जो लोग लाख रुपया लेके आपको बात बताएंगे, मैं फ्री में बता रहा हूँ, जरा गौर सुनिएगा, एक बंदा आपको सिर्फ कामयाब कर सकता है और वो आप खुद हैं। आप बुरा भला ना किएगा, हाँ जी, माजरत। एक बंदा सिर्फ आपको कामयाब जिंदगी में कर सकता है और वो आप खुद होते हैं जो अपने ऊपर बिलीव कर सकते हैं। सबसे जबरदस्त जो सिस्टम होता है वो बिलीव सिस्टम है। अगर आपका बिलीव सिस्टम हाई है तो आप हर चीज को चेंज कर जाएंगे। अगर आपका बिलीव सिस्टम खुद ही डी बिलीव है तो कोई फायदा नहीं है, आप हार जाएंगे। पहले आपने खुद अंदर से जीतना होता है, उसके बाद आपकी जीत जो बाहर नजर आती है। इजाजत दें, दुआ में याद रखें। अच्छी लगे तो कमेंट्स करें, तो लाइक करें और फीडबैक लाजमी दिया करें। आपकी भी मेहनत करते हैं, अपना कीमती टाइम निकालते हैं, आपका भी कीमती टाइम है, आप कीमती टाइम निकाल के सुनते हैं। दुआ में याद रखें। और अगर कोई बात बुरी लगी हो तो माफ़ चाहता हूँ, आप मेरे ही बहन भाई हैं, मुझे माफ़ कर दें कोई बात बुरी लगी हो। दुआ में याद रखें, लाइक करें, सब्सक्राइब करें और शेयर करें। और आपने लाजमन सब्सक्राइब करना है इस चैनल को। हाँ जी, आपने प्यार से लाइक करना है। अल्लाह हाफिज़।